बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह पाक ने बिल्ली को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश के फ़ौरी बाद क्यों पैदा किया? क्या बिल्ली में वो कौन सी खूबियाँ थीं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बिल्लियों से शफ़क़त फ़रमाई? बिल्लियों में वो कौन सी ताकत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बिल्ली को देखकर पूरे के पूरे लश्कर का रास्ता बदल दिया? फ़िरौनों की लाशों की तरह कदीम मिस्री क्यों अपनी बिल्लियों की लाशों को हुनूद करके रखते थे? क्या बिल्ली का रोना घर में नहुसत का बायस बनता है? आज की वीडियो में इन सवालात के जवाबात कुरान व हदीस की रोशनी में दिए जाएंगे और हम इस बात का दावा करते हैं कि वीडियो मुकम्मल देखने के बाद आप में से भी बहुत से लोग अपने घरों में बिल्लियाँ ले आएंगे। ये तो सब जानते हैं कि बिल्ली को खाना इस्लाम में हिलाल नहीं है, लेकिन इसकी पाकीज़गी और तहारत की वजह से ऐसी बिल्लियाँ जो किसी और की मिल्कियत ना हों उन्हें पालने में कोई हर्ज नहीं। उसके बरक्स अगर आप घर में बिल्ली पाल लेते हैं लेकिन उसको भूखा प्यासा रखते हैं तो आप के लिए वबाल जान है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक मशहूर मारूफ हदीस है कि मैंने एक ऐसी औरत को जहन्नुम में दर्दनाक अज़ाब में देखा कि जिसने बिल्ली को इस हालत में घर में कैद करके बांध दिया कि वो भूखी प्यासी रही, जिससे बिल्ली तड़प तड़प कर मर गई। यानी बिल्ली को इस तरह घर में रखना कि उसको कुछ खाने पीने को ना देना और ना ही वो खुद कुछ खा पी सके, तो ऐसे शख्स का ठिकाना सिर्फ जहन्नम ही होगा। क्या आपने कभी बिल्ली के अजीब और गरीब तर्ज अमल को देखा है? ये एक इंतहाई चालाक और ज़हीन जानवर है। बिल्लियों के मुतल्लिक़ वो बातें जो हमें सिर्फ़ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कही बातें इतनी दिलचस्प हैं कि साइंसदान इन बातों के बिना पर बिल्लियों में नई और हैरत अंगेज़ खसूसियात ढूंढ पाए हैं। आज के दौर में सामने आने वाली ये बातें आज से 1400 साल पहले हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताईं और जिन्हें आज साइंस दुरुस्त साबित कर रही है। एक दफ़ा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लश्कर साथ जंग के लिए जा रहे थे कि आपने रास्ते में सामने एक हामला बिल्ली को देखा। हुज़ूर उसी वक्त अपने तमाम लश्कर को रास्ता बदलने का हुक्म दिया कि कहीं इस बिल्ली को उस लश्कर की वजह से कोई तकलीफ़ ना हो। इसके साथ साथ दो सहाबियों को तैनात किया कि जब तक बिल्ली बच्चों को ना जन्म दे तो उस बिल्ली के साथ ही रहें। रिवायत में है कि वो वापसी पर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि वो बिल्ली बच्चे दे चुकी, तो आप उससे शफ़क़त से पेश आए, जिसके बाद वो बिल्ली आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ही मदीना मुनव्वरा आ गई और वहाँ ही रही। इसी तरह एक दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुबह नमाज के लिए उठे तो एक बिल्ली आपके चादर मुबारक पर सो रही थी। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चादर वहाँ से काट दी और बाकी उठा ली कि बिल्ली को कोई तकलीफ़ ना पहुँचे। इसी तरह हज़रत अबू हुरैरा के पास एक बिल्ली थी जिसको वो हमेशा साथ रखते और उस गर्मी से बचाते, जिसकी वजह से ही आपका नाम अबू हुरैरा यानी बिल्ली वाला पड़ गया। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक औरत को इसलिए जहन्नम से बचा लिया गया क्योंकि उसने एक प्यासी बिल्ली को पानी पिलाया था। इसी तरह हदीस पाक से ये बात भी साबित है कि अगर बिल्ली किसी खाने में मुंह मार जाए तो वो खाना नापाक नहीं होता। एक औरत ने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा को खाना भेजा तो वो नमाज़ पढ़ रही थी। उस औरत ने खाना वहीं रख दिया तो बिल्ली आई और आकर उसमें से खा गई। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने नमाज के बाद उसी जगह से खाना खाया जहाँ से बिल्ली ने खाया था और फरमाया, बिलाशुबा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, ये बिल्ली पलीद और निजस नहीं। हज़रत आयशा बयान करती हैं, मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिल्ली के बच्चे हुए पानी से वज़ू करते हुए देखा है। दोस्तों, जहाँ तक घर में बिल्ली पालने का सवाल है तो फ़क़ह का कहना है कि घर में बिल्ली पाली जा सकती है। ऐसा करने में कोई हर्ज नहीं, क्योंकि बिल्ली ना ही मूज़ी जानवर है और ना ही निजस है। हर शख्स को मालूम है इसमें कोई नुकसान नहीं, बल्कि बिल्ली
گھر میں رکھنا فائدہ مند ہے۔ یہ گھر میں پیدا ہونے والے کیڑے مکوڑے اور چوہے وغیرہ کھا جاتے ہیں۔ ماہرین کے مطابق بلی کے پیار میں اللہ نے ڈپریشن کے مریض کے لیے علاج رکھا ہے۔ اس کے بالوں میں خاص قسم کے بیکٹیریا پائے جاتے ہیں، انسانی جسم میں ڈپریشن کو کم کرنے میں مدد دیتے ہیں۔ چنانچہ پالتو بلی کو اپنے ساتھ لپیٹ کر بٹھایا اور سلایا جائے، جس سے انسان ڈپریشن اور ذہنی بیماریوں سے دور ہو جاتا ہے۔ بلیوں کو انسانی لمس بے حد پسند ہوتا ہے اور انسان بھی اس سے محفوظ رہتا ہے۔ اسلامی روایت میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ جب اللہ پاک نے حضرت آدم علیہ السلام کو زمین پر بھیجا تو سب سے پہلے سانپ اور پھر بلی کو پیدا فرمایا۔ البدایہ والنہایہ کے منصف لکھتے ہیں کہ بلی ہی وہ جانور ہے جس سے حضرت آدم علیہ السلام دنیا میں آنے کے بعد بات کی اور ان کے دل کو اطمینان محسوس ہوا، کیونکہ وہ زمین پر آ کر پریشان تھے۔ ناظرین، بلیاں ہمیشہ صاف ستھرا رہتی ہیں، یہی وجہ ہے کہ ان میں بیماریاں بہت کم ہوتی ہیں۔ اسلام میں بلی کی بہت اہمیت بیان ہوتی ہے، لیکن صرف اسلام ہی نہیں بلکہ قدیم مصر میں بھی بلی کو اہمیت حاصل تھی، یہاں تک کہ اس دور میں کسی بلی کو تکلیف دینا یا قتل کرنا ایک انسان کے قتل سے بڑی سزا سمجھی جاتی تھی، کیونکہ قدیم مصریوں کا یہ ماننا تھا کہ بلی ایک انسان سے زیادہ رتبے والی مخلوق ہے۔ یہی وجہ تھی اس دور میں کوئی بلی مر جاتی تو اسے بھی فرعونوں کی طرح حنوط کیا جاتا تھا۔ ماہرین کے مطابق بلیوں کی اوسطاً عمر 13 سے 17 سال ہوتی ہے، مگر اکثر بلیاں 20 سال کی عمر تک پہنچ جاتی ہیں۔ دو بلیاں آپس میں کبھی بھی میاؤں میاؤں کر کے بات نہیں کرتی۔ جب بھی آپ کی بلی میاؤں کرے، جان لیں کہ وہ آپ سے مخاطب ہے۔ یہ بات غلط ہے کہ بلی کا رونا نحوست کی علامت ہے، بلکہ ماہرین کہتے ہیں کہ یہ بلیوں کی عادات میں سے ایک عادت ہے۔ ہو سکتا ہے وہ تنہائی محسوس کر رہی ہوں، یہ عین ممکن ہے کہ اسے کوئی تکلیف محسوس ہو رہی ہو۔ کبھی ان کے جسم کا درجہ حرارت زیادہ ہو تب بھی وہ ایسی حرکات کر سکتی ہیں، جیسے جسم کو کھچاؤ دینا، زمین پر لوٹنا، رونا یا زور زور سے میاؤں میاؤں کرنا۔ عام طور پر بلیاں رات کو بوریت محسوس کرتی ہیں تو بھی روتی ہیں۔ اگر کسی نے نئی بلی خریدی ہے اور وہ رات میں یا دن میں روتی ہے یا چیختی ہے تو وہ نئی جگہ کی وجہ سے خوف زدہ ہوتی ہے۔ آپ اس کے پاس بیٹھیں اور اس کے ساتھ کھیلیں تو وہ جلد آپ سے اور آپ کے گھر سے مانوس ہو جائے گی۔ بلی کی بے چینی کی بڑی وجہ نامانوس ماحول، اجنبی افراد اور خراب رویے بھی ہوتے ہیں۔ بلیاں کبھی کبھی نیند میں ایک عجیب آواز نکالتی ہیں۔ ماہرین کے مطابق ایک بلی کی اس آواز کی فریکوینسی 20 سے 40 ہرٹز تک ہوتی ہے، اور بلی کی آواز کی یہ فریکوینسی ایک انسانی صحت کے لیے نہایت ہی مفید ثابت ہوتی ہے۔ آج کی ٹیکنالوجی کے پیچھے بھاگنے والے لوگوں کو بلی کے جسم میں موجود انرجی اور طاقت کا علم نہیں، لیکن قدیم زمانہ کے لوگ بلیوں کی ان خصوصیات سے واقف تھے، اور یہی وجہ تھی کہ وہ لوگ بلیوں کو خود سے دور نہیں رکھتے تھے۔ ایک برطانوی جریدے نے تو اس حد تک دعویٰ کیا ہے کہ بلی کی آواز انسانی جسم کی تھکاوٹ اور سستی دور کر دیتی ہے۔ بلیوں کی آواز سے بننے والی فریکوینسی سے دل کا دورہ کا خطرہ نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے۔ مختصر یہ کہ بلی ایک انتہائی فائدہ مند پالتو جانور ہے جس کے فائدے حدیث اور سائنسی تحقیق سے ثابت شدہ ہیں۔ اسی لیے بلی کو مارنا یا نقصان پہنچانے کسی بھی صورت میں جائز نہیں، بلکہ اوپر بیان کیے گئی احادیث کی روشنی میں بلی پر ظلم کرنے والا جہنم میں جائے گا۔ ہاں، اگر کوئی بلی خون خوار یا آپ کو بہت تنگ کرے تو سب سے بہتر راستہ یہ ہے کہ اسے پکڑ کر اپنے گھر سے بہت دور کسی جگہ پر چھوڑ دیا جائے۔